अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान कामरान अशरफ और आप देख रहे हैं 49 न्यूज़ का ख़ास प्रोग्राम बोलता कसूर। उस्ताद एक अजीम शख्सियत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक मुझे मुअल्लम बनाकर भेजा गया है। उस्ताद की अज़मत, उस्ताद की हुर्मत को सलाम कि जो एक अच्छा डॉक्टर बनाए, जो एक अच्छा इंजीनियर बनाए, जो एक अच्छा आर्मी चीफ़ बनाए, जो एक अच्छा सियासतदान बनाए और जो एक अच्छा सहाफ़ी बनाए। उस्ताद की कदर व मंज़िलत सबसे आला व अरफ़ा। इसी तरह के एक उस्ताद, एक माहिर तालीम, मेरी मुराद डॉक्टर खालिद अमीन साहब की आज अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया जा रहा है। आज वो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज चुनिया से रिटायर्ड हो रहे हैं। मुख्तलिफ़ शोबा ज़िंदगी में उनके तालिब इल्म और उनके दोस्त अहबाब इस वक्त गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज चुनिया में आ रहे हैं। हम आपको साथ वो तकरीब दिखाते हैं और इसके साथ साथ मेहमानों से भी बातचीत करेंगे कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। लिए चलते हैं आपको गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज चुनिया। प्रोफेसर डॉक्टर खालिद अमीन साहब मेरे बड़े भाई हैं और मुझे इंतहाई खुशी हो रही है कि वो आज उनका ये तरीही लम्हात होते हैं जब एक उस्ताद रिटायर होता है। बासियत उस्ताद जो मैंने उनसे सीखा वो उनकी पूरी ज़िंदगी स्ट्रगल से है और आज प्रिंसिपल के ओहदे से रिटायरमेंट से ये बात सामने आती है कि फ़तह हमेशा मेहनत की होती है। प्रोफेसर डॉक्टर खालिद अमीन साहब की आज रिटायरमेंट की बावकार तकरीब में आए हुए मेहमान भी शामिल है और इसके साथ साथ हर तबका फ़िक्र से आए हुए लोग भी शामिल है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपको अपनी कामयाब जो है वो तालीमी सेशन और एक कामयाब जहद मुसलसल पर मुबारकबाद। आप आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों के नाम की पैगाम। बस मैं यही पैगाम देना चाहता हूँ कि जो ड्यूटी आपको असाइन की जाए उस पर वर्क करें। मैंने किया इंशाल्लाह ताला। ये मेरे उस्ताद ग्रामी यहाँ पे हैं, मेरे बॉस हैं यहाँ पे, ये सब इस चीज़ को टेस्टिफाई करेंगे इंशाल्लाह ताला। इस अदारे के साथ मेरी एक मोहब्बत है, मेरा पैशन है और मैं जितनी भी कोशिश इसके लिए कर सका बल्कि कम की है और अल्हम्दुलिल्लाह उसके रिज़ल्ट्स भी यहाँ पे आए। तो ये मोहब्बत है जो सारे दोस्त यहाँ पे आए हुए हैं। जी, आपने इस सर्विस के दौरान किन किन चैलेंजेस का आपको सामना रहा और आप अपनी सर्विस के बारे में हमें क्या बताना चाहेंगे? कोई चैलेंज नहीं होता, चैलेंज बनाया जाता है। आपकी जो ड्यूटी असाइन है उसे पूरी तरह आप वो काम करें। अल्हम्दुलिल्लाह, चैलेंज कौन सा। असल बात ये एडमिनिस्ट्रेशन में मैंने एक बात सीखी है कि अगर आपके पास वसाइल बहुत ज़्यादा हैं, आप काम कर रहे हैं, आउटपुट दे रहे हैं, असल एडमिनिस्ट्रेशन है कि आपके पास बहुत कम वसाइल हों तो फिर भी आप आउटपुट ज़्यादा दें। इस कॉलेज का आपने देख लिया है, गवर्नमेंट का सेक्टर है, जितने भी बजटरी कंपल्शंस होती हैं, लेकिन हम उसके अंदर रह के बेस्ट परफॉर्मेंस दी है और अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस चीज़ का फ़ख्र है। आज खालिद अमीन साहब की आज अलविदाई तकरीब है। आज उनकी रिटायरमेंट तकरीब के अंदर माहिर तालीम भी मौजूद हैं। आज उनके उस्ताद और हमारे उस्ताद प्रोफेसर हफीज़ जंजुआ साहब भी इस तकरीब में मौजूद हैं जो रिटायर्ड प्रिंसिपल हैं। हम उनसे पूछेंगे, सर आपका तालिब इल्म प्रिंसिपल से आज रिटायर्ड हो रहे हैं माशाल्लाह, तो आपको कैसा लग रहा है? और आप ये इंतहाई मुसरत का बायस है कि खालिद अमीन साहब मेरे बड़े ब्रिलियंट स्टूडेंट्स में थे और मेरे लिए बायस फ़ख्र है कि मैं अपनी ज़िंदगी में उन्हें बखैर वफ़ियत बड़ी इज़्ज़त के साथ रिटायर होते देख रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Finally the day come to the retirement of Dr. Khalid Amin Saab. It is well known quote that great man makes the history and history does not make the great man. तो बड़े लोगों से ही हिस्ट्री बनती है। मैं जो समझता हूँ आई एवर फाइंड हिम ही इज़ सो मच डेडिकेटेड एंड ही वाज लॉयल टू हिज ड्यूटीज़। इन्होंने जिस तरह इस कॉलेज में आकर परफॉर्म किया है या पहले जो हालात थे और अब इनके बाद या इनके होने तक जो हालात थे, तो दिस इज़ द ग्रेट द डिफरेंस विच वी कैन सी ईज़िली। तो खालिद साहब जो थे एक एजुकेशन फील्ड के अंदर और इस इदारे के अंदर उन्होंने एक ऐसी सर्विस गुजारी है कि जो काबिल रश्क है। और आप समझ लें कि इन्होंने ही स्पेंड हिज द टाइम थॉरली विदाउट गेटिंग द ग्रे मार्क ऑन हिज सर्विस। तो इस तरह एक ऑनेस्टी के साथ आना और ऑनेस्टी के साथ ही अपनी ड्यूटीज़ को परफॉर्म करते चले जाना, मैं ये समझता हूँ कि दिस इज़ वन ऑफ द बिग टास्क एनीवन्स लाइफ। तो ज़िंदगी में सबसे बड़ा मकसद ये होता है कि आप जैसे आए हैं किसी फील्ड के अंदर, आपकी ओपोनेंट्स होते हैं
آپ کے کمپینینز بھی ہوتے ہیں، اور یہ ایک نیچرل اسپیکٹرم آف لائف ہے کہ آپ کو مطلب پیپل گیٹ جیلس ٹو یور پرفارمنس اور یور ڈیزگنیشن، بٹ ہی واز سچ سارٹ آف پرسن with whom I think so if I talk about the personality of Dr. Khalid Amin Saab, and it would not be wrong to say about him. ماشاء اللہ پروفیسر صاحب نے بہت محنت سے اور انتہائی خوش دلی سے اپنے فرائض سر انجام دیے ہیں، اور انہوں نے ویسے بھی بذات خود یہ بہت اچھے انسان ہیں. بطور استاد بھی بہت اچھے ہیں، اور بطور ایڈمنسٹریٹر بھی انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے. میرے بھی استاد ہیں، میں 2 ماہ کے لیے ان کے پاس پول سائنس جب میں ایم اے کر رہا تھا تو میں ان کے پاس پڑھتا رہا ہوں. تو بطور ٹیچر بھی بہت اچھے ہیں، اور بطور منتظم بھی بہت اچھے ہیں. کالج کا اچھا ڈسپلن اور رزلٹ بہت اچھے آ رہے ہیں. خالد امین صاحب نے میرے ساتھ کام کیا ہے گورنمنٹ کالج پتوکی میں، اور بڑے اچھے ساتھی اور بڑے محنتی استاد تھے. اور جب میں نے ان کو پرنسپل کے چہرے پہ دیکھا بڑی خوشی ہوئی، اور آج ایک کامیاب پرنسپل کے طور پہ ریٹائر ہو رہے ہیں تو اور زیادہ خوشی ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. میں نے ان جیسا علم دوست، ملنسار، سادگی، سلاست اور صاحب علم شخصیت کم از کم چونیا میں نہیں دیکھی، اور میرے لیے باعث فخر ہے کہ میں آج ان کی الوداعی تقریب میں شامل ہوں. مجھے انہوں نے مدعو کیا ہے. خالد امین صاحب پروفیسر گورنمنٹ ڈگری کالج چونیا، اپنے ریٹائرمنٹ کے حوالے سے آج ان کا لاسٹ ڈے ہے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ماشاءاللہ انہوں نے اتنی محنت کی، 5 سال کے عرصہ میں یہاں پہ اسٹوڈنٹ کے تعداد میں بھی اضافہ ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ رزلٹ بھی بہت اچھے آئے ہیں. ان کے پڑھائے ہوئے بچے پنجاب یونیورسٹی کے مختلف شعبہ جات میں اب ورک کر رہے ہیں. خالد صاحب میرے انتہائی قابل احترام دوست ہیں، اور انہی کالجوں اور سکولوں سے پڑھ کے یہاں آ کے انہوں نے ادارہ کی خدمت کی ہے، علاقے کے لوگوں کی خدمت کی ہے. نہایت دیانتداری اور ایمانداری سے اپنے جو فرض منصبی ادا کیے ہیں. ان سے قبل اور بھی یہاں پرنسپل آتے رہے ہیں، لیکن خالد امین کے ٹرن اوور میں جو یہاں کالج کا ڈسپلن ہوا ہے، جو ایجوکیشن میں بچوں نے یہ پوزیشنیں لی ہیں، اس کی کوئی مثال سابقہ جو ادوار میں نہیں ملتی. تو ہم ان کے لیے نیک تمنوں کا اظہار کرتے ہیں. ہر شعبے کے ڈیڈیکیٹڈ ہیں، انتھک، محنتی. شاید ہی کوئی بندہ اتنی ڈیووشن دے سکتا ہے کسی ادارے کو. ان کے ساتھ جب بھی بات ہوئی ہے انہوں نے کالج کی بات کی ہے، کالج کی بہتری کی بات ہی کی ہے. تو میں پروفیسر ڈاکٹر خالد امین صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج اپنی ریٹائرمنٹ کی جو فیئرویل پارٹی ہے اس پہ مدعو کیا. اٹس ریئلی این آنر فار می ٹو بی ہیئر امنگ سو ڈسٹنگوش گیسٹ. اور خالد امین صاحب کے متعلق بہت سی باتیں کی جا سکتی ہیں. پہلے آئی تھاٹ کہ یہ بہت اچھے ٹیچر تھے، پھر یہ بہت اچھے سوشل ورکر ہیں. کسی کا بھی کوئی کام ہو، وہ آپ کہیں کہ ڈپارٹمنٹل ہو، پرسنل ہو، تو وہ اتنی کیئر دے رہے ہوتے ہیں جیسے ان کا اپنا کام ہے. جی بہت اچھے ہیں جی انسان ہیں یہ. ایز اے پرنسپل اور ایز اے ٹیچر میں بھی ان کا اسٹوڈنٹ رہا ہوں، تو بہت اچھا ان کا جو تھا وہ ہر ایک کے ساتھ رویہ بھی اچھا رہا ہے، اور ایز اے پرنسپل بھی بہت اچھے اپنا انہوں نے ڈیوٹی کی ہے. پروفیسر خالد امین صاحب جو ہیں وہ ایک انتہائی فرض شناس، محنتی، ڈیڈیکیٹڈ آدمی ہے. میں نے ان کے کام کو دیکھا ہے، ان کی ڈیڈیکیشن کو دیکھا ہے، اور جو بھی ان کے ذمہ دار کام لگایا گیا ہے اس سے زیادہ کام انہوں نے کیا. ان سے انہی چیزوں کی وجہ سے کہ کالج میں بھی وہ 4 بجے تک بیٹھے ہیں، 5 بجے تک بیٹھے ہیں، اور اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ انتہائی احسن طریقے سے جو ہے وہ پوری کر رہے تھے. اور میں ان تمام چیزوں کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور یہ چیزیں جو ہیں میں یہ خواہش کرتا ہوں کہ ہم سب میں ہونی چاہیے جو ان میں ہیں. حالانکہ یہ بطور ٹیچر بھی بڑے محنتی ٹیچر ہیں. اسکول سائڈ پہ پڑھایا، پھر اس کے بعد کالج میں 97 سے یہ آئے ہیں، 1997 سے. تو بطور ٹیچر بھی بڑے محنتی ٹیچر ہیں، انتہائی ایماندار، نیک، شریف. انتہائی شفیق انسان تھے، اور ہم ان کی خدمات کو بہت زیادہ دیر تک یاد رکھیں گے. اور انہوں نے ماشاءاللہ اس کالج کو جو ہے ہر طریقے سے بلڈ اپ کیا ہے، کلاسز کے پوائنٹ آف ویو سے بھی، اور ہر لحاظ سے ہم ان کو بہت زیادہ مبارکباد دیتے ہیں. اور بہت
जी नाज़रीन, जैसा कि आपने यहाँ पे आए हुए मेहमान और स्टाफ की गुफ्तगू सुनी, इनका यही कहना था कि प्रोफेसर डॉक्टर खालिद अमीन साहब ना सिर्फ अच्छे टीचर बल्कि उसके साथ साथ एक अच्छे इंसान और शफीक दोस्त भी हैं, और उसके साथ साथ उन्होंने जिस अंदाज से इस कॉलेज के लिए अपनी खिदमत सर अंजाम दी है वो काबिल तहसीन है, और इसके साथ साथ उनकी अगली ज़िंदगी और रिटायरमेंट के बाद उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। इसी के साथ अपने मेज़बान कामरान अशरफ को इजाज़त दें। जल्द इंशाल्लाह एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर होंगे, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।